बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद उसामा गाजी का टॉप स्टोरी में इस्लाम अर्ज है। आज की टॉप स्टोरी ये रही। उससे आका तशरीफ रखते हैं और मैं हुजूर इस्लाम के कदमों से लिपटकर हुजूर के कदमों में जमीन पर बैठ जाता हूँ। कदमैन शरीफैन से लिपट के नीचे बैठ जाता हूँ और आका गुफ्तगू का सिलसिला शुरू फरमाते हैं और फरमाते हैं, मुझे ताहिर, मैं अहले पाकिस्तान की दावत पर और यहाँ के दीनी इदारों और दीनी जमातों और उलमा की दावत पर पाकिस्तान आया था। फरमाते हैं, अहले पाकिस्तान ने मुझे पाकिस्तान आने की दावत दी थी। यहाँ के दीनी इदारे, दीनी जमातें और उलमा, उन्होंने मुझे दावत दी थी। उनकी दावत पर मैं यहाँ आया था और मुझे बुलाकर दावत देकर उन्होंने मेरी कदर नहीं की, मेरी मेजबानी नहीं की और मैं अब अहले पाकिस्तान से नाराज होकर वापस मदीना जा रहा हूं। इन दीनी इदारों से, दीनी जमातों से, इन उलमा से, अहले पाकिस्तान से नाराज होकर दुखी हो। आपने फरमाया, इन्होंने मुझे बड़ा दुख दिया है, इन्होंने मुझे बड़ा दुख दिया है, दावत पे बुलाया है, मेरी मेजबानी नहीं की। यहां तक फरमाया कि बड़ी तफसीलात बयान फरमाई, मेरी कदर नहीं की, कोई एहतमाम नहीं किया, मेजबानी नहीं की और मुझे बड़ा दुख पहुंचाया। मैं अब दुखी होकर मैंने फैसला कर लिया है कि मैं अब पाकिस्तान छोड़ के वापस जा रहा हूं, इसलिए मैं लोगों से नहीं मिला। मैं अब पाकिस्तान छोड़ के वापस जा रहा हूं। बस मैं ये बात सुनकर हुजूर अलैहिस्सलाम के कदमों पे गिर जाता, कदमैन शरीफैन पकड़ लेता हूं, चिमट जाता हूं, चूमता हूं, रोता हूं, चीखता हूं, हाथ जोड़ता हूं, अर्ज करता हूं, आका खुदा के लिए फैसला बदल लीजिए और पाकिस्तान छोड़ के न जाइए। और पाकिस्तान छोड़ के न जाइए। नजर सानी फरमाइए फैसले पर। आका फरमाते हैं, नहीं, तुम्हें मालूम नहीं ताहिर, इन्होंने मुझे बड़ा दुख दिया है। बार बार ऐसा फरमाते हैं कि मुझे इन्होंने दावत दी थी, इनकी दावत पर आया था और बुलाकर मेरी इज्जत नहीं की। फरमाते हैं, बुलाकर मेरी इज्जत नहीं और बड़ा दुख दिया है और मैंने अब फैसला कर लिया है कि अब मैं पाकिस्तान छोड़ के वापस चला जाऊं। बस मैं रोता जा रहा हूं और इल्तिजाएं कर रहा हूं, रो रो कर, आका करम कीजिए, पाकिस्तान छोड़ के वापस न जाइए। मुझे हुक्म फरमाएं कि क्या कोई सूरत हो सकती है हुजूर आपके यहां रह जाने की। मैं पूछता हूं, बार बार फरमाते हैं, नहीं, मैं अब वापस जाने का फैसला कर चुका हूं, मुझे बड़ा दुख दिया इन्होंने। ये इसरार के साथ फरमा रहे हैं और मैं रोता जा रहा हूं, कदम मैंने पकड़े हुए हैं, अर्ज करता हूं, हुजूर नहीं जाने देंगे, हुजूर नहीं जाने देंगे। हुजूर आप करम फरमाए, नजर सानी फरमा दे। बड़ी देर रोने, इल्तिजा करने के बाद आका की तबीयत मुकद्दसा में कुछ प्यार आता है, शफकत आती, गुस्सा मुबारक जरा ठंडा होता है और फरमाते हैं, ताहिर, अगर मजीद पाकिस्तान में मुझे ठहराना चाहते हो तो उसकी सिर्फ एक शर्त, मुझे अब पाकिस्तान में मजीद ठहराना चाहते हो तो सिर्फ एक शर्त है, तुम उस शर्त के पूरा करने का वादा कर लो। मैं वादा करता हूं। मैंने अर्ज किया, हुजूर फरमाए तो सही, वो शर्त क्या है? वो शर्त क्या है? जो कुछ हो सका हम करेंगे। आप फरमाते हैं, ताहिर, अगर चाहते हो कि मैं पाकिस्तान में रुक जाऊं तो शर्त सिर्फ ये है कि मेरे मेजबान तुम बन जाओ।
तुम बन जाओ। फिर रुकता हूं यहां, मैं अर्ज करता हूं आका मुझे इनकार नहीं, बड़ी सादत है, पर मैं इस काबिल का, मैं तो बड़ा कमजोर और नातवा आदमी हूं। हुजूर मैं मेजबानी कैसे कर सकूंगा, मुझसे कैसे मेजबानी होगी? फरमाते हैं बस शर्त एक है, तुम मुझसे वादा कर लो, मुझे वादा कर लो मेरी मेजबानी का, तो तन्हा तुम वादा कर लो, फिर मैं रुकने का वादा कर लेता हूं। मैं रो रो के हाथ जोड़ता हूं, अर्ज करता हूं हुजूर मैंने आपसे वादा कर लिया, मैं मेजबान बनता हूं हुजूर का। फरमाते हैं ताहिर तूने वादा किया तो मैं भी वादा करता हूं कि रुक जाता हूं। और फरमाया कि मैं मजीद 7 दिन अपना क़याम पाकिस्तान में तुम्हारे कहने पे रोक कर लेता है, 7 दिन मजीद रहूंगा यहां। कितना? फरमाया 7 दिन मजीद यहां रहने का वादा कर लेता हूं। अब मैं कुछ नहीं कह सकता कि उस 7 दिनों से मुराद क्या है, वो कितनी मुद्दत है ये वही जानते हैं, इसकी तफसील मालूम नहीं है मुझे। उस 7 दिनों से मुराद कितनी मुद्दत है? फरमाया 7 दिन मैं रुकता हूं तुम्हारी मेजबानी में। मैंने कहा हुजूर मुझे मंजूर है, पर ये कैसे होगा सब कुछ? कि मैं तुम अहद कर लो, बस सब इंतजाम हो जाएगा, सब इंतजाम हो जाएगा। फिर मुझसे फरमाते हैं एक बात और वादा करो मुझसे, मेरा ठहरने का इंतजाम भी तुमने करना होगा, मेरे खाने पीने का इंतजाम भी तुम्हारे सुपुर्द होगा, पाकिस्तान में जहां कहीं आऊंगा जाऊंगा वो टिकट और इंतजाम आमद और रफ्त भी तुम्हारे सुपुर्द होगा, और जब वापस मदीना जाना होगा तो मदीने तक का टिकट भी तुम लेकर दोगे, ये सारा इंतजाम तुम्हारे सुपुर्द होगा, ये वादा कर लो। मैंने अर्ज किया हुजूर ये सारा वादा हो गया। फरमाते हैं फिर मेरा वादा है कि मैं 7 दिन यहां रुक जाता हूं। उस वक्त मुझे आका ने फरमाया कि तुम अपना इदारा मिनहाजुल कुरान बनाओ, मैं तुमसे वादा करता हूं तुम्हारे इदारे में आऊंगा। शेखुल इस्लाम जनाब प्रोफेसर डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब की ये वीडियो क्लिप हमें जैसे मिली हमने इसे जूं का तूं पेश कर दिया है। इस पर ना कोई कैंची चली, ना ही कोई फनी महारत दिखाई गई, तदवीन से लेकर दीगर ट्रीटमेंट्स तक कोई छेड़छाड़ नहीं की गई। ये मवाद आप भी स्क्रीन पर चलने वाले वेब लिंक पर देख सकते हैं। शेखुल इस्लाम डॉक्टर अल्लामा प्रोफेसर मोहम्मद ताहिरुल कादरी, उनका अल्टीमेटम और उनका 14 जनवरी का मार्च मौजूए बहस बना हुआ है। जब कोई शख्स अचानक निजाम की दुरुस्तगी के नाम पर यूं सामने आए कि इसके साथ वाहिमे, खदशे और वसवसे भी चलते आए, तो फिर ऐसी शख्सियत का माजी टटोला जाता है, कुरेदा जाता है, भूली बसरी यादों को ताज़ा किया जाता है। इसलिए शेखुल इस्लाम के माजी की सर्जरी जारी है। एक हवाला उनके मुतालिक लाहौर हाई कोर्ट का भी मंजर आम पर आ चुका है। मोहम्मद मालिक मुल्क के नामवर सहाफी हैं, उन्होंने कल ही शेखुल इस्लाम का इंटरव्यू किया और उनके माजी के उन ख्वाबों का भी हाल दरियाफ्त किया जो मुतनाज़ा बन चुके हैं। इनसे बात करेंगे और MQM के रहनुमा वासिल जलील भी हमारे साथ होंगे, इसलिए हमारे साथ रहिएगा। ब्रेक के बाद मिलते हैं। तशरीफ रखते हैं और मैं हुजूर इस्लाम के कदमों से लिपटकर हुजूर के कदमों में जमीन पर बैठ जाता हूं और आका गुफ्तगू का सिलसिला शुरू फरमाते हैं। आप फरमाते हैं ताहिर अगर चाहते हो कि मैं पाकिस्तान में रुक जाऊं तो शर्त सिर्फ ये है कि मेरे मेजबान तुम बन जाओ। मैं रो रो के हाथ जोड़ता हूं, अर्ज करता हूं हुजूर मैंने आपसे वादा कर लिया, मैं मेजबान बनता हूं हुजूर का। मोहम्मद मालिक साहब से हम बात करेंगे। उन्होंने हाल ही में इंटरव्यू भी किया था शेखुल इस्लाम जनाब अल्लामा डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब का, और आपने देखा दुनिया टेट विद मालिक में। इसी बारे में उनसे भी बात करेंगे। अभी हमारे साथ हैं MQM के रहनुमा वासिल जलील। वासिल जलील साहब, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की जानिब से जो बातें आ रही हैं, अब ताज़ा बयान ये भी सामने आया है कि आपका और पीपल्स पार्टी का इत्तेहाद कायम रहेगा, तो कैसे चलेगा? पीपल्स पार्टी के वाज़ेह तहफ़्फ़ुज़ात हैं, आज पंजाब असेंबली में करारदाद भी मुत्तफ़क़ा तौर पर पास हुई है ताहिरुल कादरी साहब के खिलाफ। देखें उसामा, मैं समझता हूँ कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ने शायद जब से ये सिलसिला शुरू हुआ है 23 दिसंबर से, तो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट का कोई ऐसा बयान नहीं आया जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ख़िलाफ़ रहा हो। और हमने यही कहा है कि
جمہوریت کا تسلسل جو ہے وہ جاری رہنا چاہیے اور جمہوریت کے پروسیس کو ڈی ریل نہیں ہونا چاہیے. متحدہ قومی موومنٹ نے اس سے قبل بھی اسی دور حکومت میں رہتے ہوئے جب کوئی چیز جو غلط تھی تو اس پہ ہمیشہ غلط کو غلط کہا اور جو صحیح تھی اس کی ہمیشہ تائید کی. تو یقیناً اس وقت پاکستان کو جن اصلاحات کی ضرورت ہے، جن الیکٹورل ریفارمز کی ضرورت ہے، گزشتہ 65 سال کی اگر ہم ہسٹری اٹھا کے دیکھیں تو ہمارے سامنے ہے. جی آج اگر کوئی پنجاب اسمبلی میں جو قرارداد پیش ہوئی ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ کوئی میرے لحاظ سے کوئی معنی نہیں رکھتی. اچھا میں باسل بھائی آپ کے پاس آتا ہوں. باسل صاحب میں آپ کی طرف آتا ہوں. محمد مالک صاحب سے ہمارا رابطہ ہوا ہے. مالک صاحب وہ میں جو ذکر کر رہا تھا، آپ نے انٹرویو بھی کیا ہے، ملاقات بھی ہوئی، کوئی خوابوں کا ذکر ہوا شیخ الاسلام سے؟ دیکھیں میں انٹرویو سے ایک دن پہلے اسامہ میں منہاج القرآن میں تھا. میں بیکاز میرا پرپز وہاں جا کے پورے ریکارڈز وغیرہ دیکھنے تھے، جو ممبرشپ کے کلیمز تھے وہ میں کاغذات دیکھنا چاہتا تھا، جو انہوں نے کلیم کیے ہوئے تھے ڈونیشنز وغیرہ وہ میں دیکھنا چاہتا تھا. وہاں میری کافی لمبی ملاقات ہوئی ڈاکٹر صاحب سے بھی. تو جب خوابوں کی بات ہوئی تو میرا جو پرسائز کویشچن یہ تھا، میں نے اسے پوچھا تھا کہ سنا آپ کو سیاسی جماعت بنانے کے لیے آپ سے منسوخ کیا جاتا ہے خواب. تو منہاج القرآن کا انہوں نے نہیں کہا تھا، سیاسی جماعت کا انہوں نے شریف پڑھا تھا. سب قرآن پہ ہاتھ رکھ کے کہا کہ مجھے حضور پاک نے کبھی بھی کوئی کام کرنے کے لیے خواب میں نہیں کہا، لیکن یہ کہ ان کا خواب میں آنا حضور پاک نے بہت لوگوں کو زیارت دی ہوئی ہے تو زیارت اور بات ہے، لیکن مجھے انہوں نے کوئی حکم نہیں دیا تھا. اب اس میں ٹو بی ویری آنیسٹ میں آپ کو ایگزیکٹ کوٹ ان کوٹ کر رہا ہوں. میرا سوال پیٹ کے اوپر تھا، ویدر ان کا جواب منہاج القرآن کے متعلق تھا بھی یا نہیں وہ میں نہیں کہہ سکتا، لیکن ان کا جواب یہ تھا قرآن شریف پہ ہاتھ رکھ کر قسم کھا کر کہ انہوں نے مجھے کبھی کوئی ایسا حکم جماعت کا نہیں حکم دیا تھا. اب اور وہ میرے بارے میں جو باتیں منسوخ کی گئی ہیں وہ غلط ہے. اب یہ جو آپ نے خواب ابھی سنایا ہے یہ میں نے پہلے خود سنا نہیں تھا، صرف باتیں سنی تھی. تو دس از ایگزیکٹلی واٹ ہی سیڈ. اب اس سے اب آپ خود اخذ کر لیں نتیجہ. جی ہم نے اس میں کچھ ایڈٹ نہیں کیا، کچھ نہیں ہے، جس طرح ہمیں کلپ ملا ہے ہم نے اسی طرح اس کو چلا دیا ہے. ویڈیو کلپ ہے. مجھے بڑی آڈ سی بات لگ رہی کہ خواب میں حضور پاک یہ کہیں گے کہ ٹکٹس بھی لیں مدینے آنے کی جانے کی، وہ تھوڑا سا I don't know really. یہ تو ڈاکٹر صاحب بھی اس پہ جواب دے سکتے ہیں. اچھا مالک صاحب، جس رہنما کی ایسی شہرت ہو، لوگ اتنی عقیدت رکھتے ہیں، ان کے بارے میں پھر اس طرح کی بات آئے، ایسی وہ بات کریں تو پھر شکوک و شبہات تو جنم لیتے ہوں گے. نہیں میں نے ڈاکٹر صاحب سے کل دیکھا انٹرویو میں، آپ نے بھی دیکھا تھا، میں نے انٹرویو میں ان سے کویشچن پوچھا تھا کینیڈین اوتھ کے بارے میں. اور جب میں نے کہا کہ انہوں نے بار بار یہ کہتے ہیں، میں کہا جی اوتھ کے اندر بھی جو سی آپ اپنی سوورینٹی ہے سب کچھ ہے، آپ وہ کوئین ملکہ برطانیہ کو مانتے ہیں اور وفاداری ہیں اور سوورینٹی آپ دے رہے ہیں، منسوخ کر رہے ہیں ان کے اور ان کی آنے والی نسلوں سے. تو ڈاکٹر صاحب نے کہا نہیں میرے لیے تو اللہ تعالیٰ کی ذات ہی ہے جو سوورن ہے. لیکن جب آپ اوتھ اٹھاتے ہیں اسامہ، میں بھلے جو مرضی کہوں، اگر میں کوئی اوتھ دوسرا اٹھاتا ہوں تو پھر سوال تو اٹھیں گے کہ اگر میرا بلیف دوسرا ہے تو پھر میں اس طرح کا اوتھ کیوں لے رہا ہوں. اور میں ڈاکٹر صاحب کو اس لیے بار بار پوچھا تھا کہ اس پہ اگر وہ باتیں کر دیں تو انہوں نے اس پہ تھوڑا سا ایمبیگوس جواب تھا. لیکن اگین یہ ان کا اور ان کے اللہ کے درمیان کا مسئلہ ہے کہ ہمیں جج بھی کرنا چاہیے، ہمیں تو ان کو جج کرنا چاہیے ان کے پولیٹیکل سٹانس کے اوپر، بیکاز جو انہوں نے کلیم کیے آ کے وہ مذہبی کوئی مطالبے نہیں کیے، انہوں نے سیاسی مطالبے کیے. اور مجھے تو ان کے سیاسی مطالبوں پہ اعتراض ہے کہ جو وہ طریقہ کار چننا چاہ رہے ہیں چینجز لانے کا وہ میرے نزدیک غیر آئینی ہے. تو میں ان کو اس وقت ایز اے ریلیجس لیڈر نہیں اس سارے مسئلے میں جج کر رہا، میں ان کو ایز اے پولیٹیکل لیڈر جج کر رہا ہوں، ایز پاکستان عوامی تحریک کے سربراہ کی حیثیت سے. آرٹیکل 62-63 کی بات کرتے ہیں، کہتے ہیں جتنے بھی اس وقت پارلیمنٹ میں لوگ بیٹھے ہیں وہ لٹیرے ہیں یا وہ اس قابل نہیں ہیں، پارلیمنٹ کو وہ بھی نہیں مانتے. تو لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کے بارے میں آپ نے ان سے پوچھا، آپ کو مطمئن کر سکے وہ اس پہ ویسے انہوں نے کافی مطمئن کیا تھا. وہ میں اس لیے بتاتا ہوں کہ آپ کو پتا ہے ٹیلی ویژن تو ٹائم کی مجبوری ہے، جیسا آپ ٹائم کے لیے پھنسے ہوئے ہیں. وہ میں نے کافی تفصیل میں ان کے ڈاکومنٹس دیکھے تھے منہاج القرآن میں بیٹھ کے. وہاں پہ کافی ڈیٹیلز تھی جو انہوں نے گواہیاں دی ہوئی تھی، جو پہلے ڈیٹیلز تھے اس میں ان کی بیان میں کافی تقویت ہے کہ جو پہلے جج صاحب کی جو گواہیاں تھیں اور جو اسٹیٹمنٹس ہو گئی ہوئی تھی جب ان کو ہٹایا گیا تو جب مثلا چھوٹی سی ایگزامپل لیتا ہوں، پہلے جو دیواریں تھی نیچی تھی، بعد میں دیواریں انہوں نے اونچی کر لی، تو وہ آپ انویسٹیگیٹ ہی نہیں کر سکتے کہ گولیاں کہاں سے آئیں کہاں سے نہیں. ان کی اس میں شہادتیں کافی کیس سٹرونگ ہے کہ جو
25 दिन की शहादतें जमा हुई हैं और उसमें एक शहादत बड़ी इंपॉर्टेंट थी और वो मैंने कागजात देखे हैं कि जो एक आदमी बाद में जिसका पकड़ा, एक बंदे का पता लगा था कि जी लाश मिली है, वो क्रॉस फायरिंग में मारा गया है, वो एक बहुत वेल नोन MNA के गनमैन थे जो मुखालिफ कैंप के थे। उसमें जो लामा साहब की बातें हैं उनमें बहुत वजन है, बाकी वल्लाह अलम, लेकिन जो डॉक्यूमेंटेशन मैंने देखी है उसमें उसके मुताबिक वो आपको मुतमईन कर सके। बातों में अंग्रेजी में कहते हैं ज्यूरी इज स्टिल आउट। अच्छा, साथ रहे वासिफ जलील साहब भी हमारे साथ हैं, कुछ सियासत पर बात करते हैं। वासिफ साहब, एक तरफ वो इस निज़ाम को ही नहीं मानते तारुल कादरी साहब, जिस निज़ाम के तहत आपको लोगों ने वोट दिए हैं, तो आप तारुल कादरी साहब की सियासत से किस तरह मुतमईन हैं? उसामा, मैं समझता हूँ कि देखें, उन्होंने निज़ाम जो पाकिस्तान के आइन को तो उन्होंने मुस्तरद नहीं किया ना, ज़्यादा पाकिस्तान के आइन की बात हुई है। उस आइन में जिस उन्होंने 62-63 का जिक्र किया, तो जो उसकी शिक हैं, अगर उन तमाम शिकों के अंदर अगर हम रिफॉर्म्स लेके आते हैं तो मैं नहीं समझता कि कोई बुरी बात है। देखें, हमें पहले एजेंडे को, उनके भी एजेंडे को समझना पड़ेगा रादर देन कि हम स्पेकुलेशन करें। अच्छा, अगर 65 साल की जो सूरत हाल हमारे सामने है, उस 65 साल की सूरत हाल को अगर हम अपने सामने तनाजुर में रख लें तो हमारे पास क्रेडिबल चीज़ें हैं क्या हमारे पास? हम पाकिस्तान के इंफ्रास्ट्रक्चर को देख लें, पाकिस्तान की जो माशी सूरत हाल है वो हमारे सामने होनी चाहिए, पाकिस्तान की जो इकोनॉमिक पॉलिसी के साथ साथ जो सेहत, तालीम, जो मेन कंपोनेंट्स होते हैं किसी भी मुल्क के लिए, उसमें हम कहाँ जाते हैं। फिर पाकिस्तान का जो अपना इंफ्रास्ट्रक्चर है वो कितना बिल्ड हो गया वो हमारे सामने, पाकिस्तान के कितने अर्बनाइज स्ट्रक्चर हमारे पास। आइन का 18वीं तरमीम भी हिस्सा है, मुत्तफका तौर पर पास हुई, फिर उसी में आगे आप देखें कहा गया कि जो दो बड़ी पार्टीज हैं वो फैसला करेंगी निगरान हुकूमत का, उसको वो नहीं मानते। तो अगर इनकलाब लाना है, तब्दीली लानी है, तो सियासी अमल का हिस्सा बनकर क्या नहीं आ सकती? लॉन्ग मार्च इसका तरीका है। देखें, कोई चीज़ की भी निशानदेही अगर करनी है तो यकीनन कोई ना कोई तो आपको पहलू जो है वो जाकर करना पड़ेगा। पाकिस्तान में इससे पहले भी जो है बहुत सारे लॉन्ग मार्चेस हुए हैं और वो भी तमाम लोगों ने किसी न किसी वजह की बुनियाद पे किए हैं। अगर ये लॉन्ग मार्च भी हो रहा है और उसमें अगर ऐसी कोई इस्लाहात हमारे सामने आ जाती हैं जिससे कल आने वाले वक्त में पाकिस्तान का मुस्तकबिल जो है समझ सकता है, या तो आज हम ये तय कर लें कि गुज़िश्ता 65 साल में और आज को अगर हम दिन तक काउंट कर लें कि अगर 65 साल के अंदर पाकिस्तान की तरक्की की पेस हमें यही रखनी है कि जिसमें हमारे पास चंद उंगलियों पे गिन के अर्बनाइज सिटीज़ हैं और बकिया जगहों पे पूरे दही निज़ाम रहेगा कि जहां पर आपके पास तालीम की कोई सहूलत ना हो, जहां पर आपके पास सेहत की कोई सहूलत ना हो, तो फिर तो फबेहा, फिर तो हमें इसी तरह की चीज़ों की बात करनी चाहिए। फिर तो जी मालिक साहब, मैं इसी तरफ आ रहा हूँ। जी प्लीज कर लें। जी ये इंप्रेशन गलत है कि दो पार्टीज के दरमियान फैसला हो रहा है। जो आइन की अल्फाज है जो अमेंडमेंट के, वो है प्राइम मिनिस्टर और लीडर ऑफ द अपोजिशन। प्राइम मिनिस्टर वो है जिसके पास असेंबली की मेजॉरिटी है, जैसा ये आपके प्राइम मिनिस्टर हैं, ठीक है। इनके साथ ANP भी है, JUI भी है, MQM भी है, वो एक पार्टी के नहीं है। सिमिलरली लीडर ऑफ द अपोजिशन का मतलब ये नहीं है कि वो सिर्फ एक ही पार्टी का होगा। ऑब्वियसली वो सबसे बड़ी पार्टी का नॉमिनी होगा, लेकिन उसका मतलब ये नहीं कि कोई ऐसा सीन नहीं होगा जहाँ पे उसके तमाम अपोजिशन उसके साथ ना खड़ी हो। तो ये तासुर देना कि ये फैसला दो पार्टीज के दरमियान है, गलत है। ये फैसला है दो लीडरान जो दो मेजॉरिटी व्यू रिप्रेजेंट कर रहा है पार्लियामेंट का, एक माइनॉरिटी वाला व्यू कर रहा है, लेकिन वो टोटल पार्लियामेंट का व्यू। बिल्कुल सही। इसी से जुड़ा वासिफ साहब सवाल, ये गलत बात है। इस आईनी जो ये शिक है, इसको तो आपने भी सपोर्ट किया था वासिफ भाई। बिल्कुल किया था, मैं इसको डिनाई नहीं कर रहा, और मेरे ख्याल से मालिक साहब ने बड़ी वाज़ेह तौर पे अच्छी तरह से उसकी क्लैरिटी दे दी है कि जो लोग बैठ के, क्योंकि या तो हम पहले पढ़ लें, आइन को पढ़ लें, और 18वीं तरमीम के बाद जो सूरत हाल हुई है, मेरे ख्याल से यही मुतालबा है कि तमाम स्टेक होल्डर्स को जो है वो ऑन बोर्ड लिया जाए। अच्छा। और उसी बुनियाद पर इस्लाहात लाई जाएं। देखें उसामा, टुवर्ड्स एंड ऑफ द इलेक्शन है, ऐसा नहीं है इलेक्शन की तरफ हम जा रहे हैं, ऐसा नहीं है कि हमने कोई बिल्कुल सरेदस लाके खड़ा कर दिया, तो उसी में ही तो इस्लाहात की बात हो रही है। ये इस्लाहात आ जाएं और जो केयर टेकर जो सेटअप आए, वो सेटअप जो है इन इस्लाहात के ऊपर जो है वो अमल दरामद कराए। प्लस उसमें सबसे बड़ा मुतालबा मैं समझता हूँ जो हम सबका है, वो ये कि जो आने वाली अब जो सूरत हाल होगी उसमें जो अपकमिंग जनरेशन, जो हमारे मुल्क की जनरेशन है, उसको अब ये फैसला करना पड़ेगा कि उसको अपनी लीडरशिप को किस अंदाज में इलेक्ट करना पड़ेगा। मैं एक और चीज भी मिसाल दे दूं आपको, मैं आपके पास ब्रेक के बाद आता हूं। यानी आपको इसमें कोई गैर आईनी चीज नजर नहीं आ रही। मालिक साहब भी हमारे साथ हैं और ये सवाल भी रखेंगे कि एक जमानत की भी बात की थी डॉक्टर तारुल कादरी साहब ने, ये सवाल भी पूछेंगे, और साथ ही साथ अल्ताफ हुसैन साहब कहते हैं कि अब जो भी मुज़ाकरात करने हैं वो तारुल कादरी साहब से किए जाएं। क्या यही स्टांस रहेगा MQM का? ब्रेक के बाद जवाब दें।
ایک ہلچل سی مچی ہوئی ہے سیاست میں. پنجاب اسمبلی شیخ الاسلام اور عمران خان کے خلاف متحرک ہو گئی. پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون نے انتخابات کے التوا کے لیے متحرک قوتوں کے خلاف قرارداد منظور کر لی. نواز شریف صاحب آج طلال بگٹی سے ملاقات کے بعد میڈیا سے بات کرتے ہوئے شیخ الاسلام سے شروع ہوئے, ایم کیو ایم تک گئے, مسلم لیگ قاف کو درمیان سے پکڑا, مشرف صاحب کو بھی نہ چھوڑا. سب پر برسے پاکستان کے پہلے قومی لیڈر جنہوں نے واضح پوزیشن لیتے ہوئے دو ٹوک الفاظ میں پوچھا کہ شیخ الاسلام صاحب کس کو الٹیمیٹم دے رہے ہیں اور کس بات پر. دوہری شہریت رکھنے والے لوگوں سے اللہ رسول کے نام پر پیسے لے کر سیاسی جلسوں پر خرچ کرنے والوں کے قول و فعل میں تضاد ہے. نائب وزیر اعظم اپنی حکومت کے خلاف مارچ کرنے پر تلے ہوئے ہیں. ایم کیو ایم کا نام لیے بغیر انہوں نے کہا کہ 5 سال حکومت میں رہنے کے بعد انہیں انتخابات کے وقت اصلاحات یاد آئیں. انہوں نے زرداری صاحب سے اتحاد کے نام پر کیے گئے سوال پر صحافی کے آگے ہاتھ بھی جوڑ دیے. ان کا کہنا تھا کہ سب کے سب جمع ہونے والے جنرل پرویز مشرف کے ساتھی ہیں, وہ تحریک انصاف والے ہوں, کراچی والے یا پھر قاف لیگ والے. نواز شریف کی طرف سے اٹھائے گئے سوالات دلچسپ ہیں, جواب بھی یقیناً دلچسپ ہوں گے. پنجاب اسمبلی شیخ الاسلام اور عمران خان کے خلاف متحرک ہو گئی. پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون نے انتخابات کے التوا کے لیے متحرک قوتوں کے خلاف قرارداد منظور کی. اس ساری صورتحال پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ ہیں معروف صحافی جناب رؤوف کلاسرا صاحب. رؤوف کلاسرا صاحب, ایک اور اہم ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے کہ مسلم لیگ قاف نے اجلاس میں اعلان کر دیا ہے کہ انہیں الیکشن کمیشن پر اعتماد نہیں ہے. یہ کس طرح کی سیاست ہو رہی ہے؟ اسامہ, میرا خیال ہے یہ پہلی دفعہ نہیں ہے کہ انہوں نے ڈپٹی پرائم منسٹر نے یہ بات کی ہے پرویز الہی صاحب نے. جب آپ کو یاد ہوگا ضمنی الیکشن ہوا تھا تو انہوں نے اس وقت بھی اس بات کی طرف اشارہ کیا تھا کہ پاکستان کا جو الیکشن کمیشن ہے یہ ویک ہے اور اتنی ایڈمنسٹریٹولی اس میں پاورز نہیں ہے, گٹس نہیں ہے کہ یہ کوئی ایکشن لے سکے. اور یہ صرف میرا خیال ہے ڈپٹی پرائم منسٹر نے اس پہ تنقید نہیں کی تھی. آپ کو یاد ہوگا پورا میڈیا ایک طرح کا یہ اس کے لیے شاک تھا کہ الیکشن کمیشن کو ہم سمجھتے تھے بڑے انڈیپینڈنٹ ہیں, پاورفل ہیں اور کنسنسس کے ساتھ ہیں, تو شاید وہ پاکستان میں کوئی نئی شروعات کریں گے. تو وہ تو ایک بہت بڑی ویک اپ کال تھی یہ پورے پاکستان کے لوگوں کے لیے, میڈیا کے لیے, پولیٹیکل پارٹیز کے لیے, کہ جن کو وہ کنسنسس کے ساتھ لے کے آئے تھے فخرو بھائی سے, تو ان سے تو کام نہیں ہو رہا. وہ تو اپنی ڈیوٹی دینے میں شاید اس طرح یہ کامیاب نہیں ہو رہے. اور اس میں جو ایک چیز مجھے نظر آتی ہے کہ فخرو بھائی جو ہیں ہم ان کا ایک اچھی خاصا ان کی عزت کرتے, ریگارڈ کرتے, لیکن ایک بہت بڑا برڈن ہے ان کے کندھوں پہ کہ تمام پولیٹیکل پارٹیز ان کو کنسنسس سمجھتی ہیں. اور جو مجھے سمجھ آ رہی ہے وہ سب کو خوش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. ہاں کہ مجھ سے کوئی پارٹی ناراض نہ ہو جائے, کوئی لیڈر مجھ سے خفا نہ ہو جائے. جی ہاں, اس لیے وہ کوئی سخت کوئی ایڈمنسٹریٹو کوئی سٹیپس لینے میں ناکام رہے ہیں. اور یہ جو ان کا سٹائل ہے سب کو خوش کرنے والا, وہ میرا خیال ہے یہ ڈیمیج کرے گا, ان کی ریپوٹیشن کو بھی ڈیمیج کرے گا اور الیکشن کمیشن آف پاکستان کی بھی کریڈیبلٹی سے متاثر ہو کہ انہیں کچھ ان پاپولر اور ان کو ٹف ڈیسیژنز ان کو لینے پڑیں گے. اچھا, یعنی وہ سب کو خوش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں چیف الیکشن کمشنر. واسع جلیل صاحب, یہ بتائیں آپ مسلم لیگ قاف سے متفق ہیں, ان کو عدم اعتماد الیکشن کمیشن پر؟ دیکھیں, ان کا ایز اے پولیٹیکل پارٹی اگر ان کا اپنا کوئی سٹانس ہے تو یقیناً وہ حق بجانب ہوں گے اپنی جگہ پہ. مگر متحدہ قومی موومنٹ نے الیکشن کمیشن آف پاکستان جب یہ نامزد ہوئے ہیں فخر الدین جی ابراہیم صاحب, تو اس کو خوشائن قرار دیا تھا اور ایک نیوٹرل شخصیت ہیں. مگر کچھ ایسے سرکمسٹانسز ضرور پیدا ہوئے ہیں کہ شاید ان کی شخصیت کو متنازع جو ہے بنا جا رہا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں ذاتی طور پہ, میں اپنی بات کر رہا ہوں, کہ ان کے ابھی تک سٹانس میں میں سمجھتا ہوں کہ جتنا وہ لے کے چل رہے ہیں وہ چیزوں میں کافی بہتری ہے. باقی جب پچھلے دنوں جو صورتحال جو خاص طور پہ متحدہ قومی موومنٹ کے حوالے سے آئی تھی تو اس میں ہمارے اپنے لیجیٹیمیٹ کویشچن تھے جو ہم نے ان تک پہنچائے تھے, اور سمجھتا ہوں کہ بحیثیت ایک سیاسی جماعت یہ ہمارا حق بھی ہے ان تک پہنچائے بھی, اور انہوں نے اس بات کو کچھ جگہوں پہ ایڈمٹ بھی کیا کہ جو متحدہ قومی موومنٹ کا سٹانس ہے وہ بالکل درست ہے. جی اچھا, رؤوف کلاسرا صاحب, نواز شریف صاحب پہلے بڑے لیڈر ہیں جنہوں نے دو ٹوک الفاظ میں واضح طور پر کچھ کہا ہے شیخ الاسلام کے بارے میں, تو کیا مسلم لیگ نون سمجھ رہی ہے ان کے خلاف ہے یہ سارا کچھ, کیونکہ وہ کہہ رہے ہیں کہ مشرف کے ساتھی ہیں جو سب دوبارہ اکٹھے ہو رہے ہیں, مسلم لیگ قاف ہے اور طاہر القادری صاحب ہیں, دیگر جماعتیں جن کی ان کا اشارہ ہے. میرا خیال ہے نواز شریف صاحب کو اب یہ اس طرح کے تانے نہیں دینے چاہیے. یہ ان سے معذرت کے ساتھ میں بڑا احترام کرتا ہوں. اب وہ یہ تانا دینے کی پوزیشن میں نہیں ہے کہ فلاں پارٹی میں مشرف کی باقیات بیٹھی ہیں, عمران خان صاحب نے یہ مشرف کے ساتھ اکٹھے کر لیے ہیں, یا چودھری صاحبان نے کر لیے ہیں, یا فلاں نے کر لیے ہیں. یہ تانا اب سوٹ نہیں کرتا میاں صاحب کو, کوئی نیا سلوگن ان کو دینا چاہیے. ہاں, کیونکہ ان کی پارٹی میں سب سے زیادہ اس وقت دیکھا جائے جو جناب مشرف صاحب کے قریب لوگ تھے وہ تو ان کی اپنی پارٹی میں بیٹھے ہوئے ہیں. اب اس کے بعد یہ بات بنتی نہیں ہے, اس لیے یہ ٹانٹ جو ہیں, یہ تانے جو ہیں, یہ کچھ ان میں مجھے تو کوئی ویٹ نظر نہیں آتا, کیونکہ میاں صاحب خود یہ کام کر چکے. میں ان کی بڑی عزت کرتا تھا پالیٹکس کی, وہ جب تک پاکستان سے باہر تھے اور کہتے تھے ہم اصولوں کی سیاست کریں گے, اور واپس آ کے سب سے زیادہ بے اصولی کی سیاست
सियासत मेरा ख्याल मियाँ साहब ने आगे खुद ही शुरू किए, और उन तमाम लोटों को सो कार्ड जो अगर ये उनको लोटे कहते हैं तो इन्होंने एक एक करके वापस लिए। इसलिए ताने देने की पोजीशन में ना इमरान खान को है, ना तारुल कादरी को है, ना किसी और पार्टी को है। अच्छा वासिफ जलील साहब, अल्ताफ हुसैन साहब ने वाज़े कह दिया कि अगर मुज़ाकरात करने हैं, लॉन्ग मार्च खत्म करने के लिए तो तारुल कादरी साहब से किए जाएं, यानी कोई भी बात अब एमक्यूएम खुद से डिसीजन नहीं लेगी, लॉन्ग मार्च की तरफ लाजमी जाएगी, हर सुध जाएगी, सिवाय इसके कि तारुल कादरी साहब कुछ और कहें। उसामा, मैं थोड़ा सा आपके सवाल पे जवाब से पहले मैं पिछले वाले सवाल का जवाब, जो कि मुझसे तो खैर नहीं किया मगर फिर भी देना चाहूँगा, क्योंकि उन्होंने इनडायरेक्टली एमक्यूएम की बात की थी मोहतरम नवाज शरीफ साहब ने। मैं यहाँ एक बात वाज़े कर देना चाहता हूँ कि उन्होंने सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ को जो है बड़े खूबसूरती के साथ जो है मतलब हर एक को गिनवा दिया कि किसके क्या कसूर हैं। मगर शायद मैं भी उनसे एक सवाल करना चाहता हूँ कि वो जो जिस डील को करके यहाँ से पाकिस्तान गए थे तो वो भी जनरल परवेज़ मुशर्रफ की हुकूमत थी। जहाँ तक आपने ये बात की कि अल्ताफ़ भाई ने ज़्यादा उनको एक बड़े भाई की हैसियत से उनको एक बड़ा माना है, उम्र में यकीनन अल्ताफ़ भाई बड़े हैं, तो उन्होंने इसी बुनियाद पे उनसे कहा है कि जो भी अगर हुकूमती सतह पे कोई भी मुज़ाकरात हों, चूँकि इनिशिएटिव उनका है और मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट उसको बाद में फिर फॉलो कर रही है, तो उसमें अल्ताफ़ भाई ने बिल्कुल यही कहा है कि जो भी कोई अगर बात हो, चूँकि ग्राउंड पे एक लीडरशिप मौजूद है, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट भी साथ साथ है, मगर जो भी कोई बात हो तो तारुल कादरी साहब से बात की जाए। अच्छा रऊफ क्लासरा साहब, एक और बड़ा अहम पहलू यह है कि एक इशारा जो दुनिया न्यूज़ से बात करते हुए तारुल कादरी साहब ने दिया कि अगर उन्हें कोई जमानत दे दें वो इदारे जो पाकिस्तान की खुदमुख्तारी और सालमियत जिनके ज़िम्मे है, तो फिर वो लॉन्ग मार्च का ये जो ऐलान है वापस ले सकते हैं। आपको लगता है कि ये रास्ता निकल रहा है कुछ लॉन्ग मार्च को रोकने का? मेरा ख्याल है वो इंतहाई वो जैसे उन्होंने आके बयानात दिए हैं या जिस तरह की उन्होंने चीज़ें की हैं और कंट्रोवर्शियल हुई हैं, ये एक और उनका कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट है। वो किससे वो चाहते हैं जमानत? कोई कॉन्स्टिट्यूशन में कोई इस तरह की गारंटी है? और पाकिस्तानी पॉलिटिक्स आपने देखा पहले ही तबाह हो चुके हैं कि जब भी पाकिस्तान की आर्मी को आप लाते हैं एज ए गारंटर के तौर पर, जैसे जनरल आपको याद हो काकड़ साहब ने जनरल नवाज शरीफ में और गुलाम इसहाक खां के दरमियान एक ग्रंटर का रोल अदा किया था, या बाद में हमने आके इस तरह की चीज़ें देखी हैं। इस तरह के बैड प्रेसिडेंट सेट नहीं करने चाहिए कि आप पाकिस्तान के चीफ जस्टिस साहब को कहें, पाकिस्तान के आर्मी चीफ को कहें कि वो आएँ और पॉलिटिशियन के दरमियान बैठ के उसको ग्रंटर का रोल अदा करना चाहिए, बिल्कुल नहीं करना चाहिए। और मैं समझता हूँ कि पॉलिटिक्स आल दो ये वहाँ डिलीवर करने में नाकाम रहे हैं, पीपल्स पार्टी नाकाम रही है, नवाज शरीफ साहब वहां पे नाकाम रहे हैं, इवन देन पाकिस्तानी पॉलिटिक्स और पॉलिटिशियन या जो पाकिस्तान का वोटर है इतना मैच्योर हो चुका है कि वो इन बगैर ग्रंटर्स के वो नए इलेक्शन में भी जा सकता है, पाकिस्तान में नई क़यादत भी यहाँ पे आप इलेक्ट की जा सकती है। इसलिए मेरी तो उनसे बड़ी गुजारिश होगी कि हमने बड़ी मुश्किल से पाकिस्तानी सियासत में से ग्रंटर्स का रोल निकाला है, वो दोबारा नए सिरे से। मेरे पास टाइम खत्म हो रहा है रऊफ क्लासरा साहब, अगर ये मार्च होने जाता है, उन्होंने जगह भी मांग ली है तारुल कादरी साहब ने, हजारों लोग अगर वहां पर जाते हैं, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन बन सकती है, मुश्किल हालात पैदा हो सकते हैं, कुछ भी हो सकता है। एक चीज तो मुझे अभी ना इस पे डाउट है कि जो मौलाना साहब के फॉलोअर थे तो वो इनको वहां पे सुनने आए थे, इनका पॉलिटिकल एजेंडा उनके सामने नहीं था। जब लाहौर में उनका बहुत बड़ा जलसा हुआ वो रिलीजियस गैदरिंग ज्यादा थी ना कि पॉलिटिकल थी। अब देख रहे हैं जब इनका पॉलिटिकल एजेंडा सामने आ चुका है और मीडिया ने इसको क्रिटिसाइज किया, पॉलिटिकल पार्टीज ने डिसोन किया है और सिविल यहाँ पे जो हमारी आवाम है वो इससे डिस्टेंस कर रही है। देखना ये होगा कि इनके साथ वहां से कितने लोग आते हैं और वो आके यहाँ पे कोई लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन पैदा कर सकते हैं। आज नवाज शरीफ साहब ने तो मेरा ख्याल क्लियर एक मैसेज भेजने की कोशिश की है कि पंजाब हुकूमत उनको ईजी यहाँ पे नहीं आने देगी, तो ऐसा अभी तक तो कोई ऐसी सिचुएशन डेवलप होते नहीं लग रही। अच्छा वासिफ जलील साहब, आखिर मुझे ये बता दें कि आप तो जा रहे हैं, उनके साथ जितने भी लोग आए, आपकी एक बहुत बड़ी पार्टी है, बहुत लोग आपके फॉलोअर हैं, वो जब जाएंगे तो फिर उम्मीद ये की जा रही है बड़ा मार्च हो सकता है, तो फिर मसाइल भी पैदा हो सकते हैं। इस्लामाबाद बहुत बड़ा शहर तो है नहीं और वहां पर फिर बहुत से मसाइल पैदा हो सकते हैं, लोगों के लिए आने जाने का मसला हो सकता है। किस तरह इतने लोग वहां पर अगर खड़े रहे, क्योंकि तारुल कादरी साहब वाज़ेह कह चुके हैं जब तक उनकी डिमांड्स पूरी नहीं होंगी वहीं रहेंगे वो। देखें उसामा, मैं समझता हूँ कि एक नई प्रेसिडेंस जो है बनने जा रही है और पाकिस्तान में अब इस तरह के मनाजिर भी जो हैं वो देखने चाहिए कि जहाँ पर चीज़ें जो हैं वो हर चीज़ को अगर हम वायलेंस से जो है वो तशबीह दें, अगर एक चीज़ पीसफुल तरीके से भी जो है वो हासिल की जा सकती है तो वाई नॉट। मतलब इनकलाब में यकीनन बहुत सारी उसकी डेफिनेशन है, मगर जो तारुल कादरी साहब भी कर रहे हैं यकीनन मुत्तहिदा भी उसको एंडोर्स कर रही है, तो यकीनन हम समझते हैं कि चीज़ें जो हैं वो पीसफुल अंदाज में इंशाल्लाह चलेंगी। ठीक है, यानी एमक्यूएम तारुल कादरी साहब के साथ भी खड़ी है और हुकूमत के साथ अब भी है, और दूसरी जानिब आप देख रहे हैं लोग और खदशात का भी इजहार कर रहे हैं कि लॉन्ग मार्च किस तरह आगे बढ़ेगा। 14 जनवरी इसकी तारीख है। वासिफ जलील साहब और रऊफ क्लासरा साहब हमारे साथ हैं, आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया। एक और स्टोरी शामिल करेंगे पाकिस्तान की सालमियत के हवाले से, खुद मुख्तारी के हवाले से, और पाकिस्तान में जो दहशतगर्दी जारी है इस पर अब फौज की आला क़यादत ने एक डिफरेंट डॉक्ट्रिन दी है, पॉलिसी में तब्दीली नजर आ रही है। एक बहुत अहम ये स्टोरी है, ब्रेक के बाद शामिल करेंगे।
آج کا دن یقیناً آپ کے لیے معمول کا دن نہیں تھا، کیونکہ آج کے دن پاکستان کے 50 اضلاع میں دنیا کی جدید ترین مواصلاتی ٹیکنالوجی جام تھی۔ پاکستان کے دارالحکومت سمیت کراچی، لاہور، پشاور، فیصل آباد، کوئٹہ میں موبائل سروس بند رکھی گئی۔ شہدائے کربلا کی رسم چہلم پر کسی بھی قسم کی دہشت گردی کے ممکنہ خطرے کے پیش نظر حکومت نے موبائل فون سروس بند رکھنے کا فیصلہ کیا۔ حکومت کے لیے دہشت گردی سے بچنے کا یہ بہت ہی آسان حل ہے کہ موبائل سروس کو بند کر دیا جائے۔ حکومت کی تن آسانی نے گویا پاکستان کے 18 کروڑ عوام سے قومی و مذہبی تہوار خوشی سے منانے اور عقیدت کے دنوں کو منانے کے سارے حق چھین لیے ہیں۔ امام علی مقام اور ان کے رفقا کی یاد میں آج کا دن منانے والے جب اپنے گھروں سے نکلے ہوں گے تو ان کے لوٹنے تک ان کے اہل خانہ کو یقیناً وسوسوں نے ان کے پیاروں کی واپسی تک گھیرے رکھا ہوگا۔ حکومت پاکستان کا ہر تہوار یا مذہبی عقیدت کے کسی بھی دن موبائل سروس بند کر دینا اتنی ہی عجیب بات ہے جس طرح موٹر وے کو محض اس لیے بند کر دیا جائے کہ وہاں حادثات ہوتے ہیں۔ الحمدللہ پاکستان میں آج کے دن خیر و عافیت رہی، لیکن موبائل سروس بند کر کے کب تک دہشت گردوں سے بچا جا سکتا ہے؟ موبائل سروس کرنے کی بجائے بند کرنے کی بجائے کیا یہ بہتر نہیں کہ موبائل فون سروس تک صرف قانون پسند شہریوں کی رسائی ہو؟ موبائل فون سمز اگر دہشت گردوں کے ہاتھ میں ہیں تو اس میں قصور پاکستانی شہریوں کا نہیں بلکہ ان کا ہے جنہوں نے موبائل فون کمپنیوں کو یہاں کاروبار کرنے کی مادر پدر آزادی دی۔ یہ دہشت گرد ٹیکنالوجی اور اطلاعات میں پوری دسترس رکھتے ہیں، آج نہیں تو کل موبائل فون کی بندش کے حکومتی ہتھیار پر بھی قابو پا سکتے ہیں۔ ان دہشت گردوں کی مہارت اور تربیت کا معیار یہ ہے کہ ہماری فوج کا مقابلہ کر رہے ہیں۔ ہماری فوج نے پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار بھارت کی بجائے اندرونی خطرات کو ملک کی سلامتی کے لیے سب سے بڑا خطرہ قرار دے دیا ہے۔ یہ فوجی ڈاکٹرین یا حربی نظریہ پاک فوج نے طویل مشاورت کے بعد تیار کیا ہے۔ اس نئے فوجی نظریے کے مطابق بھارت یا کوئی اور بعد میں طالبان سے نمٹنا ہماری پہلی ترجیح ہے، لیکن سوال ہے کہ دائیں بازو کی جماعتیں جو بھارت کو دشمن نمبر 1 قرار دیتی ہیں، بھارت کے ساتھ تجارت کے حکومتی اقدام کے خلاف مارچ کرتی ہیں اور طالبان کے لیے دل میں نرم گوشہ رکھتی ہیں، اس نئے فوجی نظریے کو قبول کر لیں گی؟ اس پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں دفاع پاکستان کونسل کے رہنما سابق DGISI جنرل ریٹائرڈ حمید گل۔ ان سے بات کرتے ہیں۔ حمید گل صاحب، اب جب فوج کے اندر یہ ہم تبدیلی دیکھ رہے ہیں، پہلے کہا جاتا رہا بھارت سب سے بڑا خطرہ ہے، اب فوج بھی کہہ رہی ہے کہ طالبان سب سے بڑا خطرہ ہیں، آپ کیا کہتے ہیں؟ بات یہ ہے کہ امریکہ بہت عرصے سے اصرار کر رہا ہے کہ اپنی پالیسی بھارت کی طرف بدلے۔ ملن صاحب نے دوستی لگائی کیانی صاحب کے ساتھ اور بہت زیادہ اصرار سے کہا کہ کیانی صاحب کی سوچ بدل رہی ہے، لیکن اچانک ایک دن کیانی صاحب نے کہا کہ میری جو فکسیشن ہے وہ بھارت پہ ہے، آئی ایم انڈیا فکسیٹڈ، تو وہ بہت مایوس ہوئے کیونکہ یہ ریالٹیز ہیں جن سے آپ مفر حاصل نہیں کر سکتے۔ اب یہ جو نئی ڈاکٹرن آئی ہے یہ دراصل بہت نئی نہیں ہے، میرے پاس ان کی یہ ڈاکٹرن کی کتاب جو تھی کوئی 3 مہینے پہلے پہنچ گئی تھی، میں نے دیکھا اس کے اندر اور مجھے معلوم ہے کہ اصل ایشو یہ ہے، طالبان کی بات نہیں کر رہے، وہ انٹرنل تھریٹ کی بات کر رہے ہیں۔ اچھا، ہم جانتے ہیں کہ کیا اہداف ہیں دشمن کے، وہ انڈیا ہو یا وہ امریکہ ہو یا وہ اسرائیل ہو، یہ 3 کا گٹھ جوڑ ہے جو پاکستان کے خلاف کام کرنا چاہتا ہے۔ اب کیونکہ ہم نیوکلیئر ہیں اور کیونکہ ہمارے پاس اور ایسے وسائل موجود ہیں، ایک اچھی فوج ہے، انہوں نے بہت کوشش کی کہ کسی نہ کسی طریقے سے بازو مروڑ کے ہمیں اکنامک سچویشن اس کی مشکلات سے دوچار کر کے وہ ہم سے نیوکلیئر صلاحیت چھین لیں یا حملہ کریں براہ راست۔ لیکن ہندوستان کے پاس یہ کیپیسٹی نہیں ہے، باوجود اس کے کہ انہوں نے بڑی ڈاکٹرین نئی بنائی کہ وہ پاکستان پہ براہ راست حملہ کر کے ایک نیوکلیئر پاکستان کو زیرو کر دیں۔ اچھا، لیکن مجھے یہ بتائیں، اب جب فوج نے اپنی پالیسی بدلی ہے، بڑا خطرہ وہ اندر سے دیکھ رہے ہیں، تو جو دائیں بازو کی جماعتیں ہیں، جس طرح دفاع پاکستان کونسل ہے، 25 جماعتوں کا اتحاد کہا جاتا ہے، اس میں آپ بھی شامل ہیں، کیا آپ اس پالیسی کے ساتھ چل سکیں گے یہ جو تبدیل ہوئی ہے؟ نہیں، اس پالیسی کو یہ عارضی پالیسی ہے، یہ دیر پا نہیں ہے، کیونکہ یہ ساری جو سچویشن ہمیں درپیش ہے وہ بھی جانتے ہیں جنہوں نے یہ ڈاکٹرن ایوالو کی، ان کو ایک بات تو بالکل واضح تھی پہلے دن سے کہ باہر سے حملہ کر کے ہمیں تباہ نہیں کیا جا سکتا، اوپر سے کھلم کھلا حملہ کر کے۔ لہذا انہوں نے پھر یہ دوسرا کیا جس کو ہم انویزیبل وار کہتے ہیں، یعنی وہ وار جو دیکھی نہیں جاتی، جس کو انہوں نے نام دیا ہے سب کنونشنل وارفیئر، یعنی کنونشنل وارفیئر جو روایتی جنگ ہوتی ہے اس سے نیچے جا کے، یعنی اس تخریب کاری کے ذریعے سے
لوگوں کو اکسا کے ان کو گلے ڈال کے بم دھماکے کروا کے شہری خوف و ہراس پیدا کر کے جیسے کراچی میں کیا جا رہا ہے, ہمارے اسٹاک ایکسچینجز کو نقصان پہنچا کے, کیونکہ اس سے معیشت خراب ہو جاتی ہے, تو یہ وہ سارا وارفیئر ہے جس کے بارے میں یہ گفتگو کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ جنرل ریٹائرڈ حمید گل صاحب. اور ہم سے بات کر رہے تھے اس حوالے سے. ان کا کہنا ہے کہ یہ جو اب پالیسی میں تبدیلی آئی ہے فوج کی پالیسی میں, وہ عارضی ان کو نظر آتی ہے. بہرحال فوج نے اب یہ واضح کر دیا ہے کہ خطرہ اندر سے ہے. محمد اسامہ غازی اور ٹاپ سٹوری کی ٹیم کو اجازت دیجیے. اللہ تعالیٰ آپ کو اولاد کے غم اور نفرتوں سے محفوظ رکھیے. اور چلتے چلتے شیخ الاسلام کو ایک دفعہ پھر سنتے جائیے. آقا تشریف رکھتے ہیں اور میں حضور علیہ السلام کے قدموں سے لپٹ کر حضور کے قدموں میں زمین پر بیٹھ جاتا ہوں, اور آقا گفتگو کا سلسلہ شروع فرماتے ہیں. آپ فرماتے ہیں طاہر اگر چاہتے ہو کہ میں پاکستان میں رک جاؤں تو شرط صرف یہ ہے کہ میرے میزبان تم بن جاؤ. میں رو رو کے ہاتھ جوڑتا ہوں, عرض کرتا ہوں حضور میں نے آپ سے وعدہ کر لیا, میں میزبان بنتا ہوں حضور کا. پھر مجھ سے فرماتے ہیں ایک بات اور وعدہ کرو مجھ سے, میرا ٹھہرنے کا انتظام بھی تم نے کرنا ہوگا, میرے کھانے پینے کا انتظام بھی تمہارے سپرد ہوگا. پاکستان میں جہاں کہیں آؤں گا جاؤں گا وہ ٹکٹ اور انتظام آمد و رفت بھی تمہارے سپرد ہوگا, اور جب واپس مدینہ جانا ہوگا تو مدینے تک کا ٹکٹ بھی تم لے کر دو گے. یہ سارا انتظام تمہارے سپرد ہوگا, یہ وعدہ کر لو. میں نے عرض کیا حضور یہ سارا وعدہ ہو گیا. فرماتے ہیں پھر میرا وعدہ ہے کہ میں 7 دن یہاں رک جاتا ہوں. اس وقت مجھے آقا نے فرمایا کہ تم اپنا ادارہ منہاج القرآن بناؤ, میں تم سے وعدہ کرتا ہوں تمہارے ادارے میں آؤں گا.